पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी तहत कौंसिल उनकी मखसूस नशिस्तें ख़वातीन की और रिजर्व सीट जितनी भी थी अक़लियतों की वो नहीं दी गई सुन्नी तहत कौंसिल को और उनसे छीन ली गई और छीन कर हवाले कर दी गई मुस्लिम लीग नवाज, पीपल्स पार्टी, MQM, मौलाना फजल रहमान साहब, उनमें ये तकसीम कर दिया गया माल, चोरी और डाकू का माल तकसीम कर दिया गया जी और पाकिस्तान सुन्नी तहत कौंसिल को फारिग कर दिया गया। इसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी शामिल है, इसमें जनाब जस्टिस काजी फाइज़ साहब भी शामिल है क्योंकि उन्होंने बल्ले का निशान छीना था। लेकिन अब ये मुकदमा जो है, ये अपील फाइल हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, सुन्नी तहत कौंसिल की तरफ से, अब उसकी समात रख दी गई है 8 मई को और इसमें जस्टिस काजी फाइज़ साहब इस बेंच में शामिल नहीं है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब है और उसके बाद नंबर 2 पे जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब है और नंबर 3 पे जस्टिस अतर मिनल्ला साहब। फुल बेंच इस मुकदमे की समात करेगा 8 मई को और चूंकि इसको दबाया हुआ था, इसको काफ़ी देर से, और इमरान खान साहब जेल से बदस्तूर मुतालबा कर रहे थे और ये अपील भी काफ़ी अर्सा पहले हुई थी। इस दौरान जो है वो सदर साहब भी बन गए, सदर ममलिकत भी बन गए, एक फेक निज़ाम के तहत सारा कुछ हो रहा है। कल जुडिशल कमीशन का इजलास था। जुडिशल कमीशन कौन है आपको बता दूं कि जो जजेस की तकर्री करता है हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट में, जो जजेस को अपॉइंट करता है उसको कहते हैं जुडिशल कमीशन। तो जुडिशल कमीशन का कल इजलास था, इसमें चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब की सरबराही में, उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे, जस्टिस मुनीब अख्तर थे, जस्टिस अमीनुद्दीन थे, जस्टिस याहिया अफरीदी थे और जस्टिस रिटायर्ड मंजूर मलिक साहब थे और इसमें लॉ मिनिस्टर थे, अटॉर्नी जनरल थे, ये सब के सब मौजूद थे और इन्होंने जायजा लेना था और जजेस की अपॉइंटमेंट का तरीकाकार तब्दील करना था और ये काफ़ी अरसे से पेंडिंग मामला पड़ा था। लेकिन कल लॉ मिनिस्टर आजम नज़ीर तारड़ साहब ने बताया कि जनाब हम अमेंडमेंट ला रहे हैं, तरमीम कर रहे हैं, रूल्स में आईनी तरमीम कर रहे हैं, तो उसमें यह मसला शामिल है। तो उसके बाद फिर फौरी तौर पे इसको मुअख्खर कर दिया गया और कल का इजलास बगैर किसी नतीजे के मुअख्खर कर दिया और उसके बाद फिर एक ग्रुप फोटो हुआ और ग्रुप फोटो में काफ़ी जजेस जो हैं वो खुश खुर्रम नजर आए और उसके बाद फिर कुछ ही देर के बाद हुआ ये कि पहले आया कि जी इस पर कोई इत्तफाक नहीं हो सका, पहले ये खबर चली कि इत्तफाक नहीं हो सका और इजलास बगैर नतीजे के ख़त्म हो गया। लेकिन उसके बाद फिर एक और बाकायदा तौर पे एलामिया जारी हुआ। एलामिया में कहा गया कि जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ और उसमें रूल्स में तरामीम का जायज़ा लेना था, लेकिन उसमें हुआ ये कि वफाकी वज़ीर कानून ने इजलास मुअख्खर करने की गुजारिश की और वफाकी हुकूमत आइन के आर्टिकल 175A में तरमीम पर गौर कर रही है, ये लॉ मिनिस्टर ने बताया और मुजवज़ा तरमीम के जरिए जुडिशल कमीशन की साख्त तब्दील हो सकती है। ये भी हुआ, ये सारा कुछ, और इसलिए जी जजेस की तकर्रियाँ मौजूदा रूल्स के तहत करने पर इत्तफाक किया गया, लेकिन फिल वक्त इजलास मनसूख कर दिया गया और कहा गया कि जी आप इंतज़ार करें उन तरामीम का। उस पर फिर अंदर थोड़ी बहुत बहस हुई तो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने कहा कि जी वो इसको आप मुअख्खर कर दें, तो मुअख्खर कर दिया गया। अब उसके बाद एक और खबर आती है कुछ देर के बाद, वो ये खबर है कि चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत से मुतालिक फिर ये तजावीज़ जो हैं वो गर्दिश करना शुरू हो गई। तो उससे लॉ मिनिस्टर आजम नज़ीर तारड़ साहब से पूछा कि क्या ऐसा कोई है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की जा रही है। तो आजम नज़ीर तारड़ साहब लॉ मिनिस्टर ने कहा कि चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुतालिक तजावीज़ को यकसर मुस्तरद नहीं करता मैं, यानी कि उन्होंने इस खबर की तरदीद नहीं की और उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ मौजूद है। लिहाजा 19वीं तरमीम के बाद उन्होंने कहा कि पार्लिमानी कमेटी की हैसियत रबर स्टैंप की हो चुकी थी। ये बात दुरुस्त है अपनी जगह पे, क्योंकि इफ्तिखार चौधरी साहब ने उस 18वीं तरमीम को तस्लीम नहीं किया था, तो फिर तरमीम करके 19वीं तरमीम की गई और फिर 19वीं तरमीम में जजेस का सारा होली सोली इख्तियार जो है वो जुडिशल कमीशन को दे दिया गया, जिसके सरबराह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हैं। वो फिर इफ्तिखार चौधरी साहब ने भी और बाद में आने वाले चीफ जस्टिस साहबान ने भी उसमें कोई रूल्स तब्दील नहीं किए। ये खबर मैं आपको मुसलसल दे रहा था कि काजी फाइज़ साहब जो हैं वो बुक्ड हैं और वो मामला तय कर चुके हैं और उनको लॉलीपॉप दिया जा रहा है एक्सटेंशन का। अब बाकायदा तौर पे लॉ मिनिस्टर ने ये बात कर दी है।
تو جناب مسئلہ یہ ہے کہ قاضی فائز صاحب، یہ نمبر 1 تو یہ کہ جو اس وقت اسمبلی میں لوگ موجود ہیں، یہ پہلے تو پورے کا پورا الیکشن ہی چوری شدہ ہے، پورے کے پورے نتائج ہی تبدیل کر دیے گئے، اور میں ریپیٹ نہیں کروں گا، تمام سیاسی جماعتیں اس بات پر متفق اور متحد ہیں کہ الیکشن چوری کیا گیا، اور قاضی فائز صاحب اس بارے میں اپنا سب کچھ ضمیر تک خاموش ہو گیا ان کا، انہوں نے کوئی ایکٹ نہیں کیا، بنیادی انسانی حقوق پامال ہونا کوئی ایکٹ نہیں کیا۔ تو اب یہ ہو رہا ہے کہ پھر مخصوص نشستیں 2/3 میجورٹی ان کو دی جانی تھی، بلے کا نشان اسی لیے چھینا گیا کہ سب کو بے پارٹی کر دیا جائے، غیر جماعتی بنیادوں پہ کر دیا جائے، وہ کیا گیا۔ اس کے بعد پھر مخصوص نشستیں ملی، تو مخصوص نشستیں دینے کا مقصد تھا کہ ان کو 2/3 میجورٹی دی جائے، اور 2/3 میجورٹی ملے گی تو آئین میں ترمیم ہوگی، اور پہلی آئین میں ترمیم کون سی ہو رہی ہے؟ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کا ٹینیور بڑھایا جا رہا ہے۔ اب 3 باتیں ہیں، نمبر 1 یہ کہ صرف چیف جسٹس کا ٹینیور کر دیا جائے 3 سال، اور جیسے ہی کوئی جج چیف جسٹس بنے تو اس کا ٹینیور 3 سال کر دیا جائے اور فکس کر دیا جائے، اور جیسے آرمی چیف کا ہوتا ہے تو وہ 3 سال پورے کرے۔ تو اس طریقے سے اگر یہ کیا جاتا ہے تو قاضی فائز صاحب کو فوری طور پہ مل جائے گا جی ریلیف نہیں بلکہ ان کو ایکسٹینشن مل جائے گی، اور وہ مزید 2 سال چیف جسٹس رہ سکیں گے، اور اس سال اکتوبر کے بجائے، یعنی کہ اب ٹائم آ چکا ہے ان کا، مئی گزر رہا ہے، مئی جون جولائی اگست ستمبر 5 مہینے ان کے رہتے ہیں، تو 5 مہینے کے بجائے ان کو 2 سال اور مل جائیں گے، 2 سال 5 مہینے وہ چیف جسٹس رہ سکیں گے، یعنی 24 کے بجائے وہ 25 بھی 26 اکتوبر 26 میں جا کے ریٹائر ہوں گے، نمبر 1۔ نمبر 2، دوسری ترمیم جو زیر غور ہے وہ یہ ہے کہ صرف قاضی فائز صاحب کو فائدہ پہنچا دیا جائے، کہ ان کو پہنچا دیا جائے، صرف ان کو کر دیا جائے 3 سال، اور ان کو ایک ٹرم کے لیے، اور اس کا یہ ہوگا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا ٹینیور سکڑ جائے گا، کیونکہ انہوں نے آنا ہے ان کے بعد جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے، تو انہوں نے 3.5 سال رہنا ہے، وہ بھی قابل قبول نہیں ہے، لہٰذا ان کا رہ جائے گا تقریباً 2 سال ان کے گزر جائیں گے، وہ 1.5 سال کے لیے ہوں گے۔ تو دوسری تجویز یہ ہے۔ تیسری تجویز یہ ہے کہ تمام ججز کے جو ہے عمر میں 68 کر دی جائے، یعنی کہ ریٹائرمنٹ کی ایج 65 سال کے بجائے 68 سال کر دی جائے، یعنی سب کی 3 سال بڑھا دی جائے، اور پھر لاہور ہائی کورٹس یعنی کہ ہائی کورٹس کی جو ججز ہیں ان کی 60 سال ہے، 62 سال ہے، ان کی 65 سال کر دی جائے، یعنی کہ تمام جوڈیشری کی جو ہے وہ ایج آف ریٹائرمنٹ بڑھا دی جائے، ہائی کورٹ 65 سال اور سپریم کورٹ 68 سال کر دی جائے۔ لیکن اس میں ایک مسئلہ ہے، اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت کیونکہ ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ، تمام ججز لکھ چکے ہیں کہ ایجنسیاں ان کے کام میں مداخلت کرتی ہیں، دباؤ ڈالتی ہیں، بلیک میل کرتی ہیں۔ اگر یہ کام کیا جاتا ہے تو پھر ان تمام ججز کو فائدہ پہنچے گا، یعنی ہائی کورٹس کے جو سٹنگ ججز ہیں اس وقت موجود ہیں، وہ فوری طور پہ ان کی عمریں بھی بڑھ جائیں گی، یعنی کہ ان کی ایج آف ریٹائرمنٹ 3 سال آگے، تو ان کی مدت بھی بڑھ جائے گی۔ سپریم کورٹ کے بھی تمام ججز کی مدت بڑھ جائے گی، اس میں جسٹس حسن من اللہ بھی ہیں، جسٹس منیب اختر بھی ہیں، جسٹس مندوخیل بھی ہیں، اس میں جسٹس نعیم بھی ہیں، اس میں جسٹس عائشہ ملک بھی ہیں، اس میں سارے ججز ہیں، وہ ججز بھی ہیں جو کہ باغی ججز ان کو کہا جاتا ہے، تو ان کی بھی مدت بڑھ جائے گی، تو یہ بھی قابل قبول نہیں ہے۔ تو یہ تو کوئی فائدہ نہ ہوا کہ جسٹس بابر ستار کو بھی 3 سال مل جائیں، اور باغی جج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان کو بھی جج مل جائیں مزید 3 سال، تو یہ تو نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے اب اس پہ ذرا غور و خوض جاری و ساری ہے کہ کس طریقے سے کریں، لیکن ایک بات طے شدہ ہے، یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو چکی ہے کہ جناب کافی کچھ کالا ہے دال میں، اور یہ جو اس وقت اسکرپٹ چل رہا ہے کہ ہر چیز بلڈوز کر دو، اور قاضی فائزہ صاحب کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی۔ ججز کا کیس آپ دیکھ لیں، جب وہ سامنے آتا ہے، بلے کا نشان رات کے وقت چھینا گیا، اور پھر رات کے وقت چھینا گیا بلے کا نشان، اور اس کے بعد جو ریٹرننگ افسروں والا معاملہ آیا تو وہ بھی رات کے وقت چیف الیکشن کمیشنر کو بلا کے کہا گیا کہ جلدی جلدی پیٹیشن فائل کریں، ہم آج ہی ابھی میں فیصلہ کروں گا، تو وہ بھی کیا گیا، ہائی کورٹس کے اختیارات کو سلب کر لیا گیا، اور یہ سب کچھ کیا گیا۔ تو یہ ہے سچویشن۔